Subscribe to our channel, Sin TV News, and press the bell icon for the latest updates. अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हॉटशिप प्रोग्राम में भली कार मैं तव्हांजी मेज़बान सबीन मेमण। नाज़रीन, हॉटशिप प्रोग्राम में ॻाल्हि कंदासीं कराची खां कश्मीर ताईं ॿरंदड़ मसलो बिजली जी लोड शेडिंग। बिजली जी बदतरीन लोड शेडिंग, शदीद गर्मी, हब्स ऐं बरसातनि जे सीज़न में सिंध जो अवाम रोडनि रस्तनि ते निकिरी आयो। न रुगो सिंध जी राजधानी कराची में मुख़्तलिफ़ पार्टियुनि पारां बिजली जी बदतरीन लोड शेडिंग जे ख़िलाफ़ मुज़ाहिरा कया विया, पर तवानाई वारे सूबाई वज़ीर पारां अॼु के इलेक्ट्रिक हेस्को ऐं सेप्को जे सरबराहनि सां पिणु मुलाक़ात कई वई ऐं उन्हनि खे वज़ीर तवानाई पारां चयो वियो त सिंध जे अवाम खे न बदतरीन लोड शेडिंग खां निजात ॾियारी वञे। वॾे तवानाई वारे सूबाई वज़ीर जो चवणु हो त इहो कमु जेतोणीकि वफ़ाक़ जो आहे, पर सिंध हुकूमत हिन ते कमु करे रही आहे। तवानाई वारे सूबाई वज़ीर जो इहो बि चवणु हो त वफ़ाक़ी हुकूमत सिंध जे अवाम खां बदिलो वठी रही आहे, त हुननि PTI खे वोट छो न ॾिनो। हिन ते बि ॻाल्हि ॿोल कंदासीं। हिन ते बि ॻाल्हाईंदासीं त जमात इस्लामी खां वठी मुख़्तलिफ़ पार्टियूं मुख़्तलिफ़ वक़्तनि ते बिजली जी बदतरीन लोड शेडिंग जे ख़िलाफ़ एहतजाज कंदियूं रहियूं आहिनि। सिंध में अपोज़िशन PTI पारां पिणु के इलेक्ट्रिक जी ऑफिस वारो एहतजाज कयो वियो, जंहिंखे पीपल्स पार्टी पारां चयो वियो त हीअ उहा सूरत हाल आहे जंहिंमें चई सघिजे थो त चोर मचाए शोर। ॾिठोसीं असां त कल्ह पीपल्स पार्टी पारां पिणु बदतरीन बिजली जी लोड शेडिंग जे हवाले सां एहतजाज कयो वियो। पीपल्स पार्टी जो इहो बि चवणु हो त MQM पिणु एहतजाजनि ड्रामो करे रही आहे, जॾहिं त सॼी सिंध में बिजली जी बदतरीन लोड शेडिंग जो आज़ार आहे। सड़ियल ट्रांसफार्मरनि खे तब्दील नथो कयो वञे। ॿिए तरफ़ जेकॾहिं असां वफ़ाक़ी हुकूमत जी स्टेटमेंट ॾिसूं था त उन्हनि जो इहो चवणु आहे त बिजली सिस्टम में मौजूदु आहे। सिंध में बिजली चोरी थिए थी, जंहिंमें कामूरा पिणु ऐं चूंडियल नुमाइंदा पिणु मुलविस आहिनि। जेकॾहिं बिजली चोरी खे रोकायो वञे त सिस्टम में एतिरी बिजली मौजूदु आहे जो उहा नी वेंदी ऐं लोड शेडिंग न कई वेंदी। मजमूई तौरु अॼोके प्रोग्रामनि में इन्हनि मौज़ूअनि ते ॻाल्हि ॿोल कंदासीं। असांखे स्टूडियो में जिन महिमाननि जॉइन कयो आहे हुनजो तारुफ़ कराईंदी हलां। मेंबर सिंध असेंबली PTI सां ताल्लुक़ रखंदड़ बिलाल गफ़ार साहब, वेलकम कहती हूँ, आपने आज के प्रोग्राम में हमें ज्वाइन किया। असांजा ॿिया महिमान आहिनि मेंबर सिंध असेंबली पीपल्स पार्टी सां ताल्लुक़ रखंदड़ एंथोनी नबी साहब, आपको भी वेलकम कहती हूँ, आपने प्रोग्राम में ज्वाइन किया। थैंक यू। बिलाल साहब, अगर शुरू से अब तक की स्टेटमेंट्स देखें, मुजाहरे, एहतजाज और एक दूसरे पे इल्ज़ामबाजी, मुखालफत, लेकिन स्टेटमेंट्स भी हम देख रहे हैं कि बदतदरीज जो है तब्दील होती हुई हमें मिल रही है। कभी फर्नेस ऑयल का मामला हो जाता था, कभी ओवर बिलिंग का, कभी जो है वो के इलेक्ट्रिक के सरबराह गवर्नर हाउस में ये दावा करते थे कि कोई लोड शेडिंग नहीं हो रही, कोई ओवर बिलिंग नहीं है, कहीं किसी इलाके में बिजली नहीं जा रही, और कहीं PTI खुद निकल रही है बिजली की लोड शेडिंग के हवाले से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, शुक्रिया सबीन कि आपने मुझे इनवाइट किया। देखें, ये जो बिजली का जो एक मसला आया और कराची जो पाकिस्तान का सबसे बड़ा एक शहर है उसमें एक शदीद किस्म की लोड शेडिंग हुई। इस पे हमारे MNAs और MPAs ने वफाक के सामने मुतालबात किए कि आप इस मसले को हल करें, क्योंकि कराची इलेक्ट्रिक एक प्राइवेट लिमिटेड कंपनी है, नेपरा रेगुलेटर है, और हमने नेपरा को भी ये पाबंद किया कि कराची इलेक्ट्रिक के मामला को देखें। हमने प्राइम मिनिस्टर साहब से दरख्वास्त की कि आप यहाँ पे पावर डिवीज़न की जो मिनिस्टर्स हैं, जो एडवाइज़र्स हैं, उनको आप कराची भेजें और इस मसले को हल करें। 2016 से कराची इलेक्ट्रिक का एक और वफाकी हुकूमत का एक मसला चल रहा था, जिसकी वजह से कराची की जैसा इतना बड़ा शहर जो है वो सफ़र कर रहा था। पहले हमें कहा गया कि फर्नेस ऑयल का प्रॉब्लम है, तो वफाक ने इंश्योर किया कि कराची इलेक्ट्रिक को जो इनकी डिमांड है, कराची इलेक्ट्रिक जो डिमांड करेगी उतना इनको फर्नेस ऑयल वफाक देगी, क्योंकि कुछ इनके जो कराची इलेक्ट्रिक के जो प्लांट्स हैं वो गैस पे चलते हैं, तो गैस का प्रेशर का इन्होंने शिकायत की, वफाक ने वो भी पूरी कर दी। असल प्रॉब्लम है कि कराची में डिमांड और सप्लाई का जो गैप है, देखें
2-3 वजह से बिजली का बुरान आता है। एक तो डिमांड और सप्लाई का गैप हो गया, फिर दूसरा टेक्निकल इश्यूज आ जाते हैं, तीसरा कि लाइन लॉसेस, जहाँ पे चोरी होती है, रिकवरी नहीं होती, वहाँ पे लोड शेडिंग हो जाती है, और पूरे सिंध में ये लाइन लॉसेस का एक बड़ा मसला है। तो ये वजूहत हैं कि जिसकी वजह से कराची के शहरियों ने पिछले 2 हफ्ते में शदीद किस्म की लोड शेडिंग का देखा, और प्राइम मिनिस्टर साहब ने इस पे खुद मीटिंग की और इंश्योर किया कि कराची के जो लोग हैं इस अजाब से बचे। गवर्नर साहब ने नेपरा को खत लिखा और उसमें पाबंद किया कि जो ओवर बिलिंग है उसको देखा जाए, और अगर कोई केस मिलता है जिसमें ओवर बिलिंग हुई है तो वो उसको रिफंड होगा। हमने कराची इलेक्ट्रिक के जो अकाउंट्स है उसके ऑडिट का मुतालबा किया है कि उसका ऑडिट किया जाए, और जो भी, क्योंकि मैं भी उस मीटिंग में था, और जो टेक्निकल इश्यूज थे उस पर हमने सब डिमांड की, कराची इलेक्ट्रिक को पाबंद किया कि देखिए अगर NDTC है, क्या मैं आपको बताता हूँ, सरबराह की ये स्टेटमेंट नहीं थी कि कहीं भी लोड शेडिंग नहीं हो जी रही? मैं उसको भी बताता हूँ। उस पर हमने शदीद हमने तहफ़्फ़ुज़ात का जाहिर किया कि कराची में अभी भी लोड शेडिंग हो रही है। तो वो उनका ये कहना था कि अनअनाउंस लोड शेडिंग खत्म हो गई है, गैर एलानिया लोड शेडिंग खत्म हो गई। हमने कहा हम आपकी ये बात को नहीं मानते, और हमें आप अपना प्लान दें कि 2023 तक आपका क्या प्लान है, डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम के लिए आप बेहतरी के लिए क्या कर रहे हैं, ट्रांसमिशन सिस्टम के लिए क्या कर रहे हैं, क्योंकि कराची इलेक्ट्रिक के पास और कैपेसिटी नहीं है। नेशनल ग्रिड से इनको और बिजली देने के लिए वफाक तैयार है, लेकिन इनका सिस्टम ही नहीं है, इनके पास कैपेबिलिटी नहीं है कि वो और बिजली ले सके। तो ये जो और इसका जिम्मेदार क्या वो सिंध हुकूमत को ठहराते हैं कि सिंध हुकूमत ने ट्रांसमिशन लाइंस के हवाले से कोई 2016 में उस वक्त की वफाकी हुकूमत से इन्होंने मांगा था कि आप हमें बताएंगे आने वाले वक्तों में आप हमें कहाँ से बिजली देंगे। इनका एक कोल का प्लांट आना था, वो कोल का प्लांट नहीं लगा, जिसकी वजह से कराची में लोगों को इलेक्ट्रिक का बहरान का सामना करना पड़ा है। हमारी हुकूमत ने इनको पूरा प्लान दे दिया है कि जामशेरों से जो है, फिर कनूब से जो बिजली आएगी और दूसरे जो जरिए से है वो हम कराची इलेक्ट्रिक को बिजली देंगे, लेकिन हम पाबंद करेंगे कि वो अपने ट्रांसमिशन सिस्टम को अपग्रेड करें और जो इनका जो डिस्ट्रीब्यूशन का सिस्टम है वो बेहतर करें। जो इनके मुआहदे पे जो एग्रीमेंट्स थे, एग्रीमेंट्स के तहत जो इनको इन्वेस्टमेंट्स करनी थी वो इन्वेस्टमेंट्स करें, और कराची इलेक्ट्रिक को पूरा जो इसका जो रीवैम्पिंग करनी है हम इंश्योर करेंगे कि वो करें। क्योंकि ये प्राइवेट, अच्छा इसका एक और भी हमने डिमांड की है कि 2023 में इसका एग्रीमेंट खत्म हो रहा है, तो हमने ये डिमांड की है कि जो कराची इलेक्ट्रिक की जो मोनोपोली है वो खत्म किया जाए और मजीद डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज को कराची में दावत दी जाए कि वो और डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी, जिस तरह पूरी दुनिया में होता है कि है ना, एक से ज़्यादा डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज होती हैं, तो वो बिजली कॉम्पिटिटिव रेट्स में देती है। कि आप मानते हैं कि इदारों की जानिब से गलत बयानी की गई, मुख्तलिफ स्टेटमेंट्स दी गई, इवन गवर्नर सिंध से एक बात की गई और इसमें तवानाई के जो वजीर हैं उन्होंने, मैं आपको ये तो कहता हूँ यही हमारी सीरियसनेस थी ना कि हमने दिन रात हम बैठे उनके साथ नेगोशिएशंस की, हमारे MPs धरने में मौजूद थे और हमने डिमांड की। ये अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का क्रेडिट है कि हम वफाकी हुकूमत में फिर भी हमने कराची के लोगों के लिए हम धरने में गए और प्रोटेस्ट किया और हमने हमें आवाज उठाई, और उस प्रोटेस्ट का नतीजा ये निकला कि कराची इलेक्ट्रिक ने अपनी गलती भी मानी और जो उनकी डिमांड थी वो वफाकी हुकूमत ने पूरी की। मैं एंथनी साहब, ये प्रोटेस्ट किसके खिलाफ था? PTI का अपनी हुकूमत के खिलाफ, अपने ही वजीर के खिलाफ था प्रोटेस्ट, या वो इदारे जो वफाकी हुकूमत के अंडर में हैं उनके खिलाफ था? बहुत शुक्रिया। देखिए, जो तवानाई के जितने भी महकमे हैं पावर जनरेशन के और फिर उसके बाद जो डिस्ट्रीब्यूशन के हैं वो वफाक के अंडर आते हैं। अब ये मुझे समझ में नहीं आती कि ये अपनी ही हुकूमत के ख़िलाफ़ अगर एहतजाज कर रहे हैं तो चलें, एक अच्छी बात है कि उन्होंने महसूस किया कि चूँकि हमारे जो हमारे जो साहब के खिलाफ एहतजाज किया। जी मैं वही अर्ज़ करने लगा हूँ कि इनके जो मेंबरान असम्बली हैं, सिंध असम्बली और कौमी असम्बली, उन्होंने महसूस किया कि इनकी जो वफाकी हुकूमत की जो टीम है वो कराची को उस तरीके से तवज्जो नहीं दे रही जो इनका असल में बनता है। फिर दूसरी बात यह है कि के इलेक्ट्रिक में शायद ये बिलाल भाई का बड़ा अच्छा एक एक्सपोजर है और बड़ी अच्छी इन्फॉर्मेशन है। ये अगर ये शेयर भी कर दें थोड़ा सा कि वफाकी हुकूमत का शेयर क्या है के इलेक्ट्रिक में अब तक भी, ये बता दें, क्योंकि अगर उसमें शेयर है तो फिर तो वफाकी हुकूमत पर दोहरी जिम्मेदारी आ जाती है।
ایک تو یہ کہ پاور جنریشن, پاور ڈسٹریبیوشن, اور پلس اگر فیڈرل گورنمنٹ شیئر ہولڈر بھی ہے تو فیڈرل گورنمنٹ اس کمپنی کو اون کرتی ہے, اور اس میں اگر اس قسم کی کوتاہیاں ہوتی ہیں جس کی وجہ سے کراچی کے شہری جو ہے وہ متاثر ہو رہے ہیں, اور آج کل جس ایک وبا سے پوری دنیا جو ہے وہ سفر کر رہی ہے, اور ہمارے ہاں بھی مطلب بہت سارے مریض جو ہیں وہ گھروں میں کوارنٹائن ہیں, اور جب یہ بجلی اگر نہیں ان کو ملتی تو وہ کس طریقے سے گزارا کرتے ہیں, ایک تو بیماری اور اس کے اوپر سے ہبس, گرمی, اور پھر پانی کی قلت ہو جاتی ہے, ملٹیپل ایشوز ہیں اس کی وجہ سے. تو میں سمجھتا ہوں کہ کراچی کے عوام کے ساتھ یہ بہت بڑی زیادتی ہو رہی ہے, اور کل جس طریقے سے کراچی کے لوگ سڑکوں پر نکلے, ایک عوامی ایک رد عمل تھا, اور یہ رد عمل اب رکے گا نہیں, اب رکے گا نہیں, اس لیے کہ ہم اتنی اوور بلنگ جو ہے وہ آلریڈی کے الیکٹرک لے چکا ہے لوگوں سے, آلریڈی اتنا وہ لوگوں کی جیبوں پر ڈاکے ڈال چکا ہوا ہے. تو اس میں مطلب اس چیز سے قطع نظر کہ جی میرا تعلق پاکستان پیپلز پارٹی سے ہے یا بلال صاحب کا تعلق پی ٹی آئی سے ہے, ہم کراچی کے شہری ہیں, ہمیں کراچی پہ ڈاکہ ڈالنے والے جتنے بھی ادارے ہیں ان کا احتساب کرنا بہت ضروری ہے. بہت اچھی بات کی میرے دوست نے کہ کراچی کی کبھی درد کی باتیں کر رہے ہیں. پہلے تو میں ان کو بتا دوں کہ جو کراچی KESC ہوتا تھا پہلے, کراچی الیکٹرک سپلائی کارپوریشن, اس کو پرائیویٹائز انہوں نے کیا تھا, یہ بھی میں ان کو بتا دوں, ٹھیک ہے, یہ ایک ریکارڈ کا حصہ ہے. میں ان کی بات کی تائید کرتا ہوں. شروع کریں سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی کا, جو ایک کرپشن کا گڑھ بنا ہوا ہے, جس میں ان کے منسٹرز اداروں کی, میں تو ان کی بات آگے لے کے چل رہا ہوں, انہوں نے کہا اداروں کی جو کراچی اور پورے سندھ میں جو ادارے جو ذمہ دار ہیں اور جنہوں نے کرپشن کیا اور لوگوں کی ٹیکس پیئر منی کے ساتھ کھلواڑ کیا, ان سب کا آڈٹ کریں, ان سب کے خلاف انکوائری کریں. اس میں آپ کا سہر فہرست کراچی واٹر سیوریج بورڈ, آپ کا سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی, اس میں KMC, DMC, KDA سب کو شامل کریں. اور 30 سال سے جو حکمران ہیں صوبائی پہ یا بلدیاتی اداروں میں حکمران ہیں, وہ ذمہ دار ہیں کہ پورے سندھ میں خصوصاً کراچی کہ جو آپ کا میٹروپولیٹن کارپوریشن ہے اس میں آج بارش ہوتی ہے, جب زیادہ بارش ہوتی ہے تو زیادہ پانی آتا ہے, لیکن جو ایک اللہ کی طرف سے ایک رحمت ہوتی ہے وہ کراچی والوں کے لیے ایک زحمت بن جاتی ہے. میں دیکھیں بلال بھائی, میں بڑے پازیٹیو نوٹ کے ساتھ جو ہے وہ اپنی بات کا اینڈ کیا تھا, اور مطلب اسی لیے کہ ہمیں کراچی کے عوام کے لیے جو ہے وہ ایک پیج پہ آنے کی ضرورت ہے, لیکن آپ نے پھر دوبارہ اس کو بات کو جو ہے نا ایک سیاسی رنگ دے دیا. دیکھیں میں نے یہ نہیں کہیں پہ تذکرہ کیا کہ عارف نقوی کون ہے, میں نے نہیں تذکرہ کیا, میں نے نہیں تذکرہ کیا کہ ریحام خان نے اپنی کتاب میں کیا ذکر کیا تھا, میں نے نہیں تذکرہ کیا, ٹھیک ہے نا. اور میں نے نہیں تذکرہ کیا کہ جب لنڈن میں عارف نقوی کو گرفتار کیا گیا تو انہوں نے اپنا کس کا کانٹیکٹ کیا نمبر دیا تھا, میں نے نہیں تذکرہ کیا. تذکرہ کرنے کے تو میرے پاس ہے نا پوری انٹرنیشنل کتابوں کی فہرستیں ہیں میرے پاس, اور بھی ہے نا انٹرویوز ہیں جس میں آپ کی لیڈرشپ کے لیے انٹرنیشنل میڈیا میں کیا کہتے ہیں. میں پرسنلائز بات تو کر ہی نہیں رہا, میں تو ایشوز پہ بات کر رہا ہوں. میں آپ کی بات سنتا ہوں اتنے اپنا محبت کے ساتھ اور اتنے وہ سکون کے ساتھ, ٹھیک ہے نا. تو میں نے کہا میں نے ان باتوں کا تذکرہ نہیں کیا اس لیے کہ ہم جتنا اس کو سیاسی رنگ دیں گے یہ مسائل حل نہیں ہوں گے. دیکھیں وفاقی حکومت کو اپنی ذمہ داری کا احساس ہونا چاہیے. پھر اگر آپ بات کرتے ہیں احتساب کی, تو دیکھیں آپ کے جو دائیں بائیں بیٹھے ہوئے لوگ ہیں نا وہ آپ کے خلاف ہو جائیں گے, کیونکہ مشرف دور میں جس طریقے سے یہاں کی بلدیات کو فنڈز دیے گئے اور ملکی خزانے کا منہ کھولا گیا, تو اس کا آڈٹ کروائیں. ہم نہیں منع کرتے آپ سے, ہم بالکل نہیں منع کریں گے, ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہوں گے. آپ کروائیں آڈٹ کروائیں, وفاق کو بولے آڈٹ کروائیں یہاں پر بلدیات کا, KMC کا کروائیں, DMCs کا کروائیں, اور وہاں سے سٹارٹ کریں, مشرف دور سے کریں. ہم آپ کے ساتھ ہیں, آپ شروع تو کریں, بسم اللہ تو کریں. آپ کے اتحادی تو خود آپ کے خلاف وہاں پر احتجاج کر رہے ہیں, ہم آپ کو منع نہیں کریں گے, آپ بالکل کروائیں. واٹر بورڈ کا کروائیں, آپ کے اتحادی آپ کا ساتھ چھوڑ جائیں گے, ہم نہیں آپ کا ساتھ چھوڑیں گے. بلال بھائی میں بتا رہا ہوں, بلال بھائی ایک منٹ, پھر دوسری بات, اب انہوں نے مطلب ان کے پاس کچھ نہیں ہوتا, ایک ہی بات ہوتی ہے کہ جی بارش ہوتی ہے پانی آتا ہے. بھائی
اور میں اگر یہ بات کہوں کہ جس چیز کا میرا وزیر اعظم, پاکستان کا وزیر اعظم ہے, میرا وزیر اعظم جس چیز کا نوٹس لیتا ہے اس میں کرپشن کی داستانیں کھل جاتی ہیں, وہ چیز ناپید ہو جاتی ہے. جس چیز کا نوٹس لیا انہوں نے, دیکھیں گندم کا لیا, پتہ نہیں کہاں چلے گی گندم, پیٹرول کا لیا, پتہ نہیں کہاں چلے گی, اب بجلی کا لیا, پتہ نہیں بجلی کہاں چلے گی. اب جو نیا نوٹس لیا گیا ہے اور جو رپورٹ پبلک کی گئی ہے, اپنا ان کا ایک وعدہ تھا کہ میں جو اپنے مشیر جو ہیں, لیکن کورٹ نے اعتراض کیا نا, بہت بڑا اعتراض کیا, ٹھیک ہے نا, جو ایک بیرونی امداد اس بلال بھائی تو بہت پرانے سیاسی ورکر ہے نا, یہ تو رائٹ ان کا بنتا ہے نا, لیکن جو مہمان اداکار آئے ہیں اس حکومت کو چلانے کے لیے, اب ان کا نوٹس لیا گیا اور مجھے ڈر ہے کہ یہ سارے غائب نہ ہو جائیں کہیں. اچھا یہ یہ نوٹس لیا نا میرے پرائم منسٹر کولیگ ہیں, میں ان کی بڑی عزت کرتا ہوں. میں تو ان کو پہلے بھی کہا کہ میں ایگری کرتا ہوں تمام اداروں کی آڈٹ ہونا چاہیے, لیکن میرے بھائی کو پتا ہونا چاہیے سندھ سالڈ ویسٹ مینجمنٹ کا چیئرمین مراد علی شاہ صاحب, واٹر بورڈ اینڈ سیوریج کے جو بورڈ آف ڈائریکٹرز کس کے اندر آتا ہے, مراد علی شاہ صاحب کے. ایس بی سی ہے لوکل باڈیز منسٹر. آپ دیکھیں تو صحیح کہ کس طرح انلیگل کنسٹرکشن پورے کراچی میں ہو رہی ہے. میں چیلنج کرتا ہوں کہ جہاں جس حلقے میں یہ رہتے ہیں, جو ایک وزیر کا حلقہ ہے, اس میں انلیگل کنسٹرکشن نہیں. آپ چلیں میرے ساتھ, میں آپ کو گلی گلی میں بتاؤں گا اس میں انلیگل کنسٹرکشن ہو رہے. تو آپ جب نا ٹرانسپیرنسی گڈ گورننس کی بات کریں اینتھنی بھائی, اپنے گھر سے سٹارٹ کریں. میں تو پہلے دن سے کہتا ہوں کہ تمام اداروں کو آزاد کام کرنا چاہیے اور ان کا تمام آڈٹ ہونا چاہیے. آپ دیکھیں میری بات سنیں. اچھا مجھے ایک بات بتائیں نا, کیوں یہ جو سندھ سالڈ ویسٹ مینجمنٹ, آپ کا ایس بی سی ہے, آپ کا واٹر بورڈ, کے ڈی ہے, یہ تو سارا ہے نا سندھ حکومت کے انڈر آتا ہے نا, کیوں اس کی پرفارمنس نہیں ہے؟ 12 سال تجربہ کار وزیر اعلیٰ, کیوں نہیں ہو رہی آج تک پرفارمنس صحیح؟ 12 سال ہو گئے. کیوں آپ مجھے بتائیں, کراچی میں بارش آتی ہے تو نالے صاف نہیں ہوتے, نالے نہ صاف ہونے کی وجہ سے پورا کراچی ہے جو ہے وہ ڈوب جاتا ہے. پچھلے سال ہم نے لیٹس کلین کراچی کہ ایک انیشیٹو میں ہم نے, میں اس کا بھی بتاتا ہوں کہ ہم نے نالے صاف کروائے جس سے کراچی ڈوبنے سے بچ گیا. اچھا میں دوسری بات کرتا ہوں, میری بڑی انہوں نے پریس کانفرنسیں کی کہ وہ اپنے کلک کے پروجیکٹ میں ورلڈ بینک سے تو $8 ملین کا حساب لیں گے جو آئے, وہ ابھی تک کام نہیں شروع ہوا. ان کا سارا ہم 45 دن میں کراچی کے 38 نالے صاف کر دیں گے. کہاں گئے وہ $8 ملین؟ وہ بھی آپ کو ورلڈ بینک کہتا ہے پیسہ لے لو خدا کے لیے, پھر تو کام کر لو, پھر بھی کام نہیں کرنا. وہ $8 ملین آپس میں بانٹ لیے کرنے کے لیے پیسے دے دیں. ذرا مجھے بتا دیں, احتساب ہو رہا ہے پیپلز پارٹی کا, چلیے مان لیا پیپلز پارٹی نے 12 سالوں میں کرپشن کی, سارے ادارے تباہ کر دیے, آپ کیوں نہیں ایک وزیر سے استعفا لیں, اس کے لیے احتجاج کر رہے ہیں, کیوں نہیں استعفا لیا جا رہا؟ ریلوے کے حادثات ہوتے ہیں, آپ کا وزیر استعفا نہیں دیتا. میری بات سنیں, 1984 کا کراچی دیکھیں اور آج 2020 کا کراچی دیکھیں, اس کا ذمہ دار کون ہے؟ جنہوں نے کراچی اور صوبے پہ حکومت کی. 2 سال, مجھے کیا 2 سال پہلے کراچی میں کیا دودھ کی نہریں بستی تھی کہ آپ کہہ رہے وفاقی حکومت پہ ڈالنے؟ آپ احتساب کریں, آپ سوال پوچھیں جنہوں نے 40 سال کراچی میں حکومت کی ہے, اس صوبائی حکومتوں سے پوچھیں جو اس صوبے میں حکومت کرتے رہے, ان سے سوال کریں. اچھا میں بلال بھائی بڑا پیارے ہمارے بھائی ہیں. اچھا مجھے تو ان کے منہ سے نا بڑی حیرانگی ہو رہی تھی یہ بات سن کر نا کہ انصاف گھر سے کریں, میں حیران ہو رہا تھا. اچھا عجیب سے مجھے جو ہے حیرت بھی ہو رہی تھی کہ یہ اصل میں پی ٹی آئی کے ایک ورکر کی مطلب ایک ان کی ڈیمانڈ ہے نا انصاف گھر سے کرے, لیکن انصاف گھر سے ہو ہی نہیں پا رہا نا, کیونکہ لیفٹ رائٹ تو وہ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں جو مطلب کرپٹ ترین لوگ ہیں. اچھا پھر دیکھیں نا, اگر انصاف گھر سے کرنا ہے تو پھر پشاور میٹرو کا کر لیں شروع. اچھا ٹھیک ہے نا. اچھا ہمارے لیے بہت محترم ہے علیمہ باجی پہ بھی آج بھی مطلب سیٹلمنٹ کے حوالے سے آوازیں اٹھتی ہیں آوازیں, ٹھیک ہے نا. اچھا پھر اس کے علاوہ جہاں پہ میرے وزیر اعظم صاحب کے انڈر مشیر ہے, معاون خصوصی ہیں, انہی اداروں میں میگا کرپشن ہے, اور کسی ادارے میں میگا کرپشن نہیں آپ کو ملے گی ان 2 سالوں میں. آپ دیکھ لیجئے گا اس بات کو, سٹڈی کر لیجئے اس بات کو. میں آپ کو دعوے سے کہتا ہوں کہ جن اداروں میں پاکستان میں میگا کرپشن ہوئی ہے وہاں پر مشیران ہیں, معاون خصوصی ہیں, اور وہ براہ راست وزیر اعظم صاحب کی سپرویژن میں وہ ڈپارٹمنٹ چلتا ہے. اچھا وہ ڈپارٹمنٹ آپ نے کرپشن کی بات کی نا, ایک میری بات سنیں, ایک لائن مجھے بولنے دیں, ایک مجھے آپ ہے نا یہ آڈٹ رپورٹ پڑھ لیں نہیں جو آئی ہے وفاقی حکومت کی اور اے جی پی کی, جس میں صوبہ سندھ کی تو
दास्तानें होती हैं Irregularities मैं अभी बहुत आपको ज्यादा बता रहा हूँ, हैं, बहुत ज्यादा irregularities जिसमें मैं हैं। आपको और फिगर वो बताऊं, अभी की है। मैं आपको फिगर बगैर बताऊं, रसीद और और रसीद मैं सही आपको नहीं भी है, फिगर वो सही बताऊं, कह रहे हौसला हैं। हौसला आप हौसला कि जिसमें सिंध में तो वो नए रिकॉर्ड बना रही है करप्शन के, जिसमें ज़कात के भी पैसे खा जाते हैं, जिसमें ज़कात के जो बैंक अकाउंट्स में उसके में भी इरेगुलरिटीज, करप्शन, गंदुम के, जब गंदुम का पूछो तो कहते हैं चूहे खा गए, ये हमें जवाब मिलता है। 1500 अरब रुपए की 2 साल पहले जो करप्शन, इरेगुलरिटीज बेजाबतगियां थी, वो सिर्फ अब 25% रह गई है। ये फैक्ट्स एंड फिगर्स हैं, ये 2 साल में तब्दीली दी है हमने। ये हमारी रिपोर्ट नहीं है, ऑडिटर जनरल ऑफ पाकिस्तान की रिपोर्ट है। और इसके बरक्स सिंध माशाल्लाह करप्शन में तरक्की कर रहा है। मैं सवाल पूछता हूं, आप अपनी लीडरशिप से पूछें, 12 साल से आपकी हुकूमत है, 2500 अरब रुपए डेवलपमेंट बजट सिंध में कहां लगा? अगर 2500 अरब रुपए लगा हुआ होता तो आज सिंध का यह हाल नहीं होता। ना पीने को पानी है, ना एजुकेशन है, ना सेहत की सहूलियतें हैं, कुछ सारा तबाह निजाम जो है वो तबाह बर्बाद करके रख दिया इन 12 सालों में। बड़ी मेहरबानी बिलाल भाई, मुझे ये बता दीजिए कि आप सिंध में किसी भी हॉस्पिटल में चले जाए, कहीं भी चले जाएं, कराची से लेकर मिट्टी और यहाँ से लेकर सक्खर, यहाँ पर इन हॉस्पिटल्स में आपको दूसरे सूबों के लोग मिलेंगे इलाज करवाने के लिए जो आते हैं। अगर सिंध का हेल्थ का सिस्टम इतना ही तबाह है, अगर इतनी ही यहाँ पर सहूलियात ना पैदा हैं, तो फिर आपको यहाँ पर केपीके के, पंजाब के, बलूचिस्तान के मरीज क्यों नजर आते हैं? आप मुझे बताएं ना, पंजाब में या बलूचिस्तान में कहां पर जाते हैं? सिंध के सभी इनके स्कूलों का ये हाल है कि चली जाए ना, इनकी स्कूलों का ये हाल है। मैं तो कह रहा हूँ, बात तो करें ना यार। मैं गया हूँ ना आपके सिंध के सभी डिस्ट्रिक्ट्स में, मैं चैलेंज करता हूँ, मैं आपको बताता हूँ, यहाँ एम्बुलेंसेस नहीं मिट्टी का बहुत ज्यादा नाम लेते हैं एनएचसीवीडी में। अभी चले मेरे साथ, अभी यहाँ प्रोग्राम खत्म करें, अभी चले। मैं लेके चलता हूँ मेरे भाई, अभी वीडियो वायरल हुई, अभी वीडियो वायरल हुई, मैं कह रहा हूँ खातून को एम्बुलेंस नहीं मिली, उसने रास्ते में डिलीवरी कर दी। ये सिंध में हाल है। अच्छा डेड बॉडीज जो है रेडियो में लेके जा रहे हैं। मैं कह रहा हूँ डिबेट छोड़े, अभी प्रोग्राम के बाद चलते हैं। अच्छा दूसरी बात, चलते हैं प्रोग्राम के बाद। दूसरी बात इनकी स्कूलों का ये हाल है। एनआईसीवीडी, एसआईयूटी और जिना हॉस्पिटल के अलावा आप अच्छा एनआईबीसीडी भी एक पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के थ्रू है, जिसमें ओवरसीज पाकिस्तानी पैसा देते हैं। चाहे आप इनके बुक्स देख लें। अच्छा आप पे ट्रस्ट नहीं करते, हम पे ट्रस्ट करते हैं तो देते हैं ना। आपको कौन देता है? फेडरल गवर्नमेंट की भी पैसा, फेडरल आपने टेलीथॉन चलाई अभी कोरोना के लिए, मेरी बात किसने दिया? हम पे ट्रस्ट करते हैं तो देते हैं। अच्छा हमने देखिए कोरोना का वो हमारे चीफ मिनिस्टर ने फंड रखा, तो कितने पैसे मिले? कितने पैसे मिले? दिए कितने पैसे मिले आपको? वो आप देख लें, मैं आपको बताता हूँ कितने पैसे मिले। 3 अरब रुपए इकट्ठा करें, उसमें से 2.5 अरब रुपए तो जो सिंध के एम्प्लॉइज और जो एमपीएस और जो दूसरे गवर्नमेंट ऑफिसर्स है उनकी सैलरी कट के 2.5 अरब रुपए मिले। बाकी तो आपको कोई पैसे इकट्ठा नहीं कर सके। नंबर 1। नंबर 2, आप जाके देख लें। मैं आपको भी बना आपको चेक करता हूँ। ये मैं आपको कल के रिपोर्ट दे रहा हूँ। पहले खराब है, मैं आपको कल के रिपोर्ट दे रहा हूँ। जज्बाती नहीं हो यार, 3 अरब 23 जज्बाती नहीं। अच्छा मुझे कंप्लीट कर देते हैं। अच्छा मैं दूसरी बात बताऊं कि कहते हैं कि हमने बड़ा कुछ कर दिया। कोरोना में स्कूलों का ये हाल था कि जब स्कूलें बंद थी, भैंसें वहां पे तालीम हासिल कर रही थी। भैंसें बंदी हुई है स्कूलों में। वो सिर्फ कोरोना में नहीं, ओवरऑल बंदी हुई है। ये तो इनका हाल है। इशू निकला था वो जो जज बेचारों ने बड़े। अब अंतरी साहब वापस अपने मौजू की तरफ आते, ना सिर्फ हम कराची की बात करते हैं, सिंध की राजधानी ओवरऑल जो है इसको है सबको है, यही सूरत हाल है। लेकिन वफाकी हुकूमत की ये स्टेटमेंट है, वो कहते हैं कि सिंध सरकार, सिंध हुकूमत जो है बिजली चोरी करने वालों की सरपरस्ती कर रही है। बिजली तो सिस्टम में मौजूद है, अगर आप लोग चोरी रुकवाएं तो फिर कभी लोड शेडिंग नहीं होगी, बिजली फराहम करेंगे। देखिए ये तो खैर एक ऐसी बातें हैं, मनगढ़ंत सी बातें हैं। यहाँ पर तो मिन हैसल कौम, ठीक है ना, यहाँ हम खड़े हो जाते सिग्नल पे, किस तरीके से हम कानून की वायलेशन करते हैं, ये मतलब हमें सबको पता है। तो ये तो इनफरादी तौर पे भी हम सबकी जिम्मेदारी है कि हम अपनी जो बुनियादी सहूलियात फराहम करने वाले इदारे जो हैं उनको किस तरीके से सपोर्ट करते हैं। इदारे कितने मुलविस, इदारों की मिली भगत के बिना क्या बिजली चोरी हो सकती है? बिल्कुल नहीं हो सकती। आई डू एग्री, मैं इस बात पे एग्री करता हूँ
دیکھیں اس میں کوئی ایک شخص یا کوئی ایک ادارہ نہیں ہوتا. بحیثیت شہری میرا بھی فرض ہے کہ اگر کہیں پر چوری ہو رہی ہے تو میں اس کو پوائنٹ آؤٹ کروں, لیکن میں اگر ذمہ داری کو ٹرانسفر کرتا رہوں گا دوسروں کے اوپر تو سوسائٹی میں اسی طریقے سے ہوتا رہے گا. اب صرف الزامات کی بنیاد پر ہم یہ بات کرتے رہے جی اس کی ذمہ داری ہے, اس کی ذمہ داری ہے, تو میں بحیثیت شہری سب سے پہلے میری ذمہ داری ہے کہ میرے پڑوس میں اگر کوئی شخص بجلی چوری کر رہا ہے وہ میرا حق جو ہے وہ مار رہا ہے اور میرے اوپر ایک برڈن جو ہے اس کا وہ جو ہے وہ اضافے کا سبب بن رہا ہے, تو بحیثیت شہری یہ میری ذمہ داریوں میں شامل ہے کہ مجھے بھی سامنے آنا چاہیے اور اس چور کو ایکسپوز کرنا چاہیے, اور یہ ایک اچھے شہری کی نشانیاں اور ہوتی ہیں. یہ مسئلہ صرف سندھ کی راجدھانی کراچی کا نہیں, سندھ میں پورے ملک میں ہے, پورے ملک میں ہے سبین صاحبہ, پورے ملک میں پورے سندھ میں. لیکن وفاقی حکومت کا یہ کہنا ہے کہ تینوں صوبوں میں نہیں ہے سوائے صوبے سندھ کے. میں وفاقی حکومت کی اسٹیٹمنٹ پہ مطلب صرف ان کے لیے دعا کر سکتا ہوں کہ وہ سندھ دشمنی سے باہر نکلیں, ٹھیک ہے نا. اگر سندھ کے عوام کو وہ صرف چور کہتے ہیں یا سندھ کے اداروں کو صرف وہ چور کہتے ہیں تو اللہ ان کو ہدایت دے کہ وہ سندھ دشمنی سے باہر نکلیں, اور دوسرے صوبوں میں جو ہو رہا ہے تو وہ اگر اس پہ کوئی علیحدہ سے پروگرام رکھ لیں آپ کو بھی پتہ چل جائے گا کہ وہاں پر کیا ہو رہا ہے, کیا ہو رہا ہے وہاں پر. جی بلال, مطلب صرف سندھ دشمنی میں یہ بات کرنے کہ سندھ میں بسنے والے لوگ جو ہیں وہ مطلب بجلی چور ہیں. لیکن بجلی کے جو لائن لاسز ہیں اس میں تمام سٹیک ہولڈرز ذمہ دار ہیں, ڈسٹریبیوشن کمپنیز, آپ کے کنزیومرز جو بجلی استعمال کرتے ہیں, اور وہاں کی پولیٹیکل فورسز بھی بحیثیت الیکٹڈ ریپرزنٹیٹیو. لیکن وفاق کی جانب سے اسٹیٹمنٹ میں آپ کو بتا رہا ہوں میں اسی پہ آ رہا ہوں نا, میں پولیٹیکلی میں بتا رہا ہوں کہ جو الیکٹڈ ریپرزنٹیٹیوز ہیں ان کی ذمہ داری بنتی ہے کہ جو ڈسٹریبیوشن کمپنیز ہیں ان کے ساتھ مل کے انشور کریں کہ بجلی کی چوری نہ ہو, ریکوری ہو, کیونکہ بہت سے ایسے علاقے ہیں کہ جہاں پہ پولیٹیکل انفلوئنس یوز ہوتا ہے, وہاں پہ یا کراچی میں ہوتا ہے. مجھے ہے نا بہت سے ہے نا یہ کراچی الیکٹرک نے ہم سے ہے نا 2-3 مرتبہ تعاون مانگا کہ ہم فلاں ایریا میں جا رہے ہیں تو آپ اپنی پولیٹیکل انفلوئنس یوز کریں کہ لوگ اپنا بل دیں, ہم جو کنڈا سسٹم ختم کرنا جا رہے ہیں اس میں آپ ہمارا تعاون کریں. تو اسی طریقے سے کیا تعاون کی ضرورت ہے, ایک مہینے آپ بل نہ دیں دوسرے مہینے آپ کی بجلی کاٹا ہو جاتی ہے. دیکھیں بجلی آپ جہاں پرابلم یہی ہے نا کہ جب ڈسٹریبیوشن کمپنیز ان کی بجلی کاٹ دیتی ہے تو پھر وہ دوسرے ذرائع سے بجلی لے لیتے ہیں. تو آپ نے لائن لاسز پہ پورے پاکستان میں قابو کرنا ہے. دیکھیں بجلی, دیکھیں میں آپ کو ایک ٹیکنیکل چیز بتا رہا ہوں کہ جو پوری یہ جو پورے ملک میں بجلی چوری ہوتی ہے, لائن لاسز ہوتے ہیں جس کی وجہ سے ریکوری ریٹ کم ہوتی ہے, تو آپ کا سرکولر ڈیٹ کھڑا ہوتا ہے. ایک تو جو میں یہ جو ہماری جو پچھلی جو حکومت ہے جو بجلی کے ایگریمنٹس کر کے گئی ہیں, اس سے تو ایک بجلی مہنگی, ہم نے تو کوئی ایگریمنٹ نہیں کیا نا جس سے بجلی مہنگی ہوئی ہے, یہ تو پچھلی حکومتوں نے جو آئی ٹی پیز کے ساتھ ایگریمنٹ کر کے گئے اس کی وجہ سے ہمیں جو بجلی استعمال کرنے والے کنزیومرز ہیں ان کو مہنگی بجلی برداشت کرنی پڑتی ہے. تو ایک تو مہنگی بجلی, دوسرا لائن لاسز جس کی وجہ سے سرکولر ڈیٹ کھڑا ہوتا ہے, اور پھر وفاقی حکومت کی مشکلات میں مزید اضافہ ہوتا ہے. تو ایز اے الیکٹڈ ریپرزنٹیٹیوز یہ سب لوگوں پہ یہ ذمہ داری آتی ہے کہ وہ اپنے علاقوں میں اپنے حلقوں میں میک شور کریں کہ لائن لاسز میں کی کمی ہو اور وہاں کے متعلقہ ڈسٹریبیوشن کمپنیز کے ساتھ تعاون کریں. یہ تو تبھی ہو سکے گا نا اینتھنی صاحب جب وفاقی اور صوبائی حکومت بھی کم سے کم کچھ عوامی ایشوز دیکھیں یہ انڈیویجول کیپیسٹی میں ہوتا ہے, اور یہ انڈیویجول رسپانسبلٹی ہے, کنزیومرز کی بھی رسپانسبلٹی ہے کہ وہ بل پورا کریں, جتنی وہ بجلی استعمال کرتے ہیں وہ بل دیں. اور ہم نے کراچی الیکٹرک اور جتنے سیپکو ہیسکو اس کے ساتھ بھی میں میٹنگ میں تھا, ان کو پابند کیا ہے کہ جو اوور بلنگ کے, پی ایم ٹی کے, ٹرانسفارمرز کے جو ایشوز آتے ہیں بالخصوص سندھ میں ان فوراً اس کا ازالہ کیا جائے. کیونکہ بہت ہے نا مجھے بھی کمپلینز آتی ہیں جام شہروں سے, جیکب آباد سے, دوسرے علاقوں سے کہ جہاں پہ پرابلمز ہیں ہم اس کو ازالہ کر رہے ہیں. لیکن یہی میں ہم کہتے ہیں نا کہ جو پچھلے 40 سال کا جو گن پھیلا ہوا ہے, 2 مسئلے ہیں سندھ میں جو میں ہر شو میں ہر مرتبہ کہتا ہوں, جو ہر اداروں میں, ایک تو اداروں کو پولیٹیسائز کیا گیا, دوسرا بیڈ گورننس اور کرپشن. تو ڈیسیشن لینا آپ وفاقی حکومت میں ادارے آپ کے انڈر میں, وزیر اعظم اسمبلی فلور پہ کہہ رہے تھے کہ مجھے بہت سخت فیصلے کرنے ہوں گے, مافیا نکالیں باہر کریں, فیصلے ہو رہے ہیں. اس فیصلے سے یہ ہو رہا ہے کہ جو ادارے ہیں وہ مضبوط ہو رہے ہیں, انڈیپینڈنٹ کام کر رہے ہیں. اس سال ریکارڈ فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹس پاکستان میں آئی ہے, کورونا ہونے کے باوجود اکنامی آپ کی چل پڑی.
और जो आपके जो कोरोना की वजह से पूरी दुनिया तबाह हो गई थी, अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान में भी कोरोना इतना है ना इम्पैक्ट नहीं आया कि जितना पूरी दुनिया में आया। और अब हमने जो प्राइम मिनिस्टर की स्मार्ट लॉकडाउन की पॉलिसी थी वो भी कामयाब हुई। पूरी दुनिया में प्राइम मिनिस्टर के जो स्टेप्स हैं उनको सराहा जा रहा है। तो ये वो है ना इकदामात है कि हम जो मार्च 2020 में हम जो इकोनॉमिक टर्मोइल से निकल गए थे, कोरोना आ गया जिसकी वजह से डिले हुआ। आप देखेंगे कि असरात आप देखेंगे कि हर चीज महंगी से महंगी तर होती जा रही है। आने वाले साल और ज्यादा बड़े मुश्किल होंगे। आपको ये भी बता दूं कि पिछले साल से जो अगर आप कंपेयर करें तो इन्फ्लेशन रेट पाकिस्तान में कम हुआ। ये मेरे नंबर्स नहीं, स्टेट बैंक के नंबर्स हैं। एंड जैसे प्रोग्राम का वक्त भी खत्म हो जाता है, क्या आप समझ रहे हैं कि इसके असरात हमें नजर आ रहे हैं कि अगर रेलवे के हादसा होते हैं तो रेलवे का वजीर अपनी सीट पर विराजमान है, अगर लोड शेडिंग का मामला आता है, ओवर बिलिंग का मामला आता है, खुद वफाकी हुकूमत के वुज़रा जो हैं वो एहतजाज करते हैं लेकिन वो अपनी इस्तीफा नहीं देते, तो आप समझ रहे हैं कि वाकई ये चीजें सही सिम की तरफ जा रही हैं? देखिए जी, बात यह है कि एक सियासी जमात जिसने इंसाफ की अपना इंसाफ के नाम पर, अदल के नाम पर और इत्तेसाब के नाम पर लोगों की तवज्जो हासिल की और किसी भी तरीके से हुकूमत में आ गए। अब वहाँ पर ना तो इंसाफ नज़र आ रहा है, ना ही अदल नज़र आ रहा है और ना ही इत्तेसाब नज़र आ रहा है। ये तीनों चीज़ें वहाँ पर मौजूद नहीं हैं। सिर्फ एक ही चीज़ है कि करप्शन करो, माल बनाओ और असल चीज़ों से जो है वो तवज्जो हटा दी जाए। हमारे जो मुल्क के वज़ीर आज़म साहब हैं, इन्होंने एक दफ़ा अपनी तकरीर में फरमाया था कि ये फ़लाँ मुल्क में कश्ती डूब गई और उसका वज़ीर आज़म, उसका जो वज़ीर था, मुतल्लिका वज़ीर, वो इस्तीफ़ा दे दिया। उन्होंने मिसाल की, यहाँ पर हर महीने रेलवे के बड़े बड़े हादसा हो जाते हैं। अभी हाल ही में सिख कम्युनिटी का जो हुआ बहुत बड़ा हादसा हुआ, उसके अलावा भी मतलब हर महीने हो रहे हैं। फिर हवाबाजी के वजीर ने पूरी दुनिया में मतलब जगहसाई भी हमारी करवाई और एविएशन की इंडस्ट्री तबाह कर दी। और अब उमर अयूब के खिलाफ अपनी हुकूमत के जो लोग हैं वो निकले, लेकिन अब यहाँ पर कोई फैसला नहीं हो पाएगा। कोई फैसला इसलिए कि ये मेहमान अदाकारों की हुकूमत है, वो अपना अपना ब्रीफकेस पकड़ के आए हुए हैं। देखिए, अगर यहाँ पर पाकिस्तानियों की हुकूमत होती तो वो पाकिस्तानियों का सोचते। ये पता नहीं कौन से लोग आके बैठ गए हैं जो पाकिस्तान का बेड़ा गर्क करके बहुत जल्द चले लेकिन जाएंगे। मौजूदा सूरत हाल ये है कि वफाकी और सूबाई हुकूमत की जो पॉलिसीज है उन्होंने आवाम को बड़ा मायूस किया है, बड़ी मुश्किलों में आवाम को जो है वो ला खड़ा किया है। बहुत शुक्रिया। बिल्कुल सही कह रहे हैं, पंजाब में यही सूरत हाल है। मेहमानों का अपने प्रोग्राम में ज्वाइन किया। नाज़रीन, हॉट शो प्रोग्राम जो वक्त दे बनी पुजानी थे पहुंचे तो इंटर प्रोग्राम तनी दा इजाजत लावाई। Sun TV Network mobile app. Watch live TV and all programs on your mobile. Download the app